अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तालीम दुनिया में मैं हूं आपकी मेज़बान मरियम खान। नाज़रीन, कई सालों के गैप के बाद स्टैंडिंग कमेटी ऑफ सिंध असम्बली ने एक बार फिर से स्टूडेंट बिल के जो है इसको दोबारा से रिस्टोर कर दिया गया है, और इस बिल को रिस्टोर करने का जो मकसद है वो यही है कि स्टूडेंट यूनियन जो है वो अब एक्टिवली काम कर सके। जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं और इसका जो लाहेअमल अपनाया गया है उसमें 7 से 11 लोगों को इलेक्ट किया जाएगा, और वो भरपूर तरीके से अपनी मेहनत के साथ जो है जो भी प्रॉब्लम्स हैं स्टूडेंट्स के वो इंतज़ामिया तक लेके जाएंगे, ताकि जो भी प्रॉब्लम्स हैरेसमेंट्स समेत बहुत सारे जो केसेस हैं उसको लुक आफ्टर कर सके और एक बैकबोन जो है वो दे सके। जो भी गिल्टी होगा उसको उसकी सज़ा उसको मिल पाए। नाज़रीन, इसी वाले से आज हमने जिन गेस्ट को बुलाया है वो है सब्तेन सत्ती हैं, जो कि सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन ISF पाकिस्तान से हैं और जो उनके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं कॉल पर डॉक्टर आबिद अब्बासी। आइए उनसे बात करते हैं। डॉक्टर आबिद अब्बासी साहब, मैं सबसे पहले आपसे सवाल पूछना चाहूँगी कि अभी सिंध गवर्नमेंट जो है वहाँ पर एक बिल पास हुआ है, स्टूडेंट यूनियन फेडरेशन को लेके बहाली हो गई है, इस इकदाम को कैसा देखते हैं? थैंक यू वेरी मच जी फॉर योर इनविटेशन। जी, यकीनन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं वो जड़ें नहीं पकड़ सके, और बहुत तवील अरसे से आप हमें पता है कि पाकिस्तान की पहली जो पॉपुलरली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी, जो फॉर द फर्स्ट टाइम एडल्ट फ्रेंचाइज बेस्ड इलेक्शन के ऊपर पावर में आई थी, जो जुल्फकार अली भुट्टो की हुकूमत थी, उस हुकूमत के खात्मे के बाद स्टूडेंट यूनियंस के ऊपर पाबंदी लगा दी गई थी। न सिर्फ स्टूडेंट यूनियंस पर पाबंदी लगाई गई थी बल्कि पॉलिटिकल पार्टीज पर भी पाबंदी लगाई गई थी, और वो तवील अरसा 11 साल जो मार्शल दौर है उसके दौरान पाकिस्तान में तमाम डेमोक्रेटिक जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनके ऊपर पाबंदी रही। और आप को याद होगा कि 1985 में नॉन पार्टी बेस्ड इलेक्शंस करवाए गए, जिनका दुनिया में किसी डेमोक्रेसी में कोई तस्वर नहीं है, और उन इलेक्शन के नतीजे में एक लाट तैयार हुई। और फिर हमने देखा कि बाद में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की हुकूमत आई, जो एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी, लेकिन वो भी स्टूडेंट यूनियंस के ऊपर से वो पाबंदी नहीं हटा सके। फिर उसके बाद मियां नवाज शरीफ की दौरे हुकूमत है, फिर हम तवील जनरल मुशर्रफ का दौरे हुकूमत देखते हैं 10 साल तक, जो एक मार्शल गवर्नमेंट थी। लेकिन 2007 में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत के बाद 2008 में जो इलेक्शंस हुए, उन इलेक्शन के नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई। तो अब पहला जो इलेक्शन अपने बतौर प्राइम मिनिस्टर के यूनानिमसली इलेक्टेड हुए थे यूसुफ रजा गिलानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, तो वो प्राइम मिनिस्टेरियल जो पहला एड्रेस किया था उन्होंने पार्लियामेंट से, कौमी असम्बली से अपने इलेक्शन के बाद, उसमें उन्होंने वहीं पे खड़े हुए ये कहा था कि मैं स्टूडेंट यूनियन से पाबंदी उठाने का ऐलान करता हूँ। एग्जैक्टली ये उनके अल्फाज थे। लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली हमने देखा कि हम वो जो है वो अमली जामा उसमें नहीं बनाया जा सका। उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने 5 साल पूरे किए, फिर मियां नवाज शरीफ की हुकूमत थी, उस पार्लियामेंट में ने भी 5 साल पूरे किए, लेकिन स्टूडेंट यूनियन से पाबंदी नहीं हटाई जा सकी। अगर हम माजी में मुड़ के देखें तो पाकिस्तान में आज बहुत सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उसमें बहुत बड़े ऐसे नाम हैं, बहुत बड़े ऐसे लीडरान हैं जिनका पाकिस्तान की डेमोक्रेटिक प्रोसेस में एक बहुत बड़ा नाम है। वो लोग स्टूडेंट्स यूनियन से निकल के आए, वो जमात इस्लामी के अंदर हो, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर हो, वो मुख्तलिफ और पॉलिटिकल पार्टीज में हो, वो सारे के सारे जो हैं वो इन स्टूडेंट्स यूनियन के नतीजे में उभर के आए थे। तो दुनिया भर में स्टूडेंट्स यूनियन जो है वो न सिर्फ स्टूडेंट्स के मसाइल और उनके इंटरेस्ट को वाच करती हैं, बल्कि नर्सरियां होती हैं पॉलिटिकल पार्टीज के लिए कि वहां से स्टूडेंट्स जो है वो तैयार होके आते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा इकदाम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर में ये शामिल है, और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो डेमोक्रेटिक पार्टी हो वो ग्रास रूट लेवल के ऊपर बतौर इंस्टीट्यूशन पॉलिटिकल पार्टी बनाने के लिए स्टूडेंट्स यूनियन को कभी भी बैन नहीं रख सकती। और मैं ये समझता हूँ कि चलें देर आए दुरुस्त आए, लेकिन बड़ा अच्छा इकदाम है ये सिंध असम्बली में, चूंकि पीपल्स पार्टी की वहाँ अक्सरियत है और उन्होंने ये बिल पास करवाया है। अब देखना यह है कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ जो स्टेक होल्डर्स हैं वो इसको कैसे देखते हैं, और ये जो स्टूडेंट्स यूनियन की बहाली है ये अमलन होती है कि नहीं होती। जी ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा सब्तेन सर, आप बताएं कि आपको क्या लगता है कि जो स्टूडेंट यूनियन का जो इल्हाक है वो पॉलिटिकल पार्टीज के साथ होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका अच्छा सवाल है। इसमें जो मेरी राय है वो ये है कि स्टूडेंट्स जो फेडरेशंस हैं या विंग्स हैं उनका इल्हाक ज़रूर होना चाहिए। जैसे अब पीटीआई है तो उसकी एक स्टूडेंट जो विंग है वो ISF है, इसी तरीके से PMLN की MSF है, और उसके अलावा पीपल पार्टी की PSF
اور دوسرے اسی طریقے سے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے اپنے اپنے ونگز ہیں، تو اس کے ساتھ نان پولیٹیکل جو اسٹوڈنٹ ونگز ہیں وہ بھی ہوتے ہیں، اپنے اپنے ڈومین میں کام کرتے ہیں، بٹ اصل میں اس ملک کی بہتری کے لیے یا ایڈمنسٹریٹو لیول پہ کام ان پولیٹیکل پارٹیز نے کرنا ہے۔ تو اس کے ساتھ اگر اسٹوڈنٹس کا الحاق ہوگا تو اس کا ایڈوانٹیج یہ ہوگا کہ جب ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ نچلی سطح سے گروم ہو کے اوپر آئیں گے، وہ موٹیویٹڈ ہوں گے، ڈیڈیکیٹڈ ہوں گے، اور انہوں نے پہلے ڈیلیور کیا ہوگا معاشرے کی بہتری کے لیے، اور ان کے پاس پالیسیز ہوں گی، اور وہ زیادہ ایکسپیرینسڈ ہوں گے، تو جب اوپر اگر ان کو مین سٹریم میں کام کرنے کا موقع ملتا ہے، وہ سیاست میں آتے ہیں اور ملک کی بہتری میں اگر الیکٹڈ ہوتے ہیں، یا اپنے کسی ان کو منسٹری ملتی ہے یا باقی جو کوئی رسپانسبلٹی ملتی ہے، تو اچھے سے ڈیلیور کر سکیں گے۔ اس کی ایک شاندار مثال ہمارے پی ٹی آئی میں موجود ہے کہ ہمارے نیشنل اسمبلی میں 3 الیکٹڈ ممبرز آئی ایس ایف کے یہاں کے جو اسٹوڈنٹس فیڈریشن ہے وہاں سے ان کا سیاسی کیریئر کا آغاز ہوا تھا، اور وہ ابھی نیشنل اسمبلی میں موجود ہیں، اور وہ جو اپنے ان میں سے 2 فیڈرل جو منسٹرز ہیں وہ اپنی منسٹری میں جو ہیں وہ باقی منسٹر کی نسبت اچھا ڈیلیور کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی جو گرومنگ اس لحاظ سے ہوئی تھی، تو وہ کمپیریٹیولی باقی جو اسٹوڈنٹس لیڈرز نہیں تھے یا جنہوں نے اسٹوڈنٹ پولیٹکس نہیں کی تھی، ان کے مقابلے میں ان کا جو طریقہ کار ہے یا وہ جس طریقے سے کام کر رہے ہیں وہ بڑا افیکٹو ہے۔ تو یہ الحاق ضروری ہے، اس سے بڑا فائدہ ہو سکتا ہے، اور اس سے ہم ڈائریکٹلی طریقے سے ہم ایسی لاٹ تیار کر سکتے ہیں جس سے وہ آنے والے ٹائم میں ہم اپنی جمہوریت کو مضبوط کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم ایسے لوگ سامنے لا سکتے ہیں جو حقیقی معنوں میں پاکستان کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کر سکیں۔ تو یہ ضروری ہے۔ ٹھیک، بالکل صحیح۔ اچھا ڈاکٹر عابد عباسی، میں آپ سے جاننا چاہوں گی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس جو ہیں کیا وہ اس قابل ہیں کہ اسٹوڈنٹس کی جو ہے برین واش جو جس طرح سے ہوتا ہے کیا وہ اس کو کنٹرول کر سکیں، یا اس کے لیے ہمیں اسٹوڈنٹ یونین ہے اسی سے سپورٹ ملے گی؟ آپ کیا بہتر سمجھتے ہیں؟ دیکھیے جی، یہ بڑا ایک فلسفیکل ایشو ہے کہ پاکستان میں میں نے جیسے پہلے کہا کہ دیا گیا پاکستان کی اگر ہم 74 سالہ تاریخ دیکھیں تو اس میں ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹس جو ہیں ان کو کتنا ٹائم ملا، اور جن کو ٹائم ملا وہ بھی کنٹرول ڈیموکریسی میں ملا۔ تو ڈیموکریسی دراصل ہمارے ہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ ایک الیکشن ہوتا ہے اور اس میں ایک ایم این اے الیکٹ ہوتا ہے اور ایک ایم پی الیکٹ ہوتا ہے اور وہ جا کے حکومت بنا لیتے ہیں، تو دیٹ از کالڈ ڈیموکریسی۔ انفارچونیٹلی دس از ناٹ ڈیموکریسی۔ ڈیموکریسی ایک بہت وائڈ اور بہت بڑا ایک بڑے اسپیکٹرم کا نام ہے جس میں سوسائٹی کو ڈیموکریٹائز کیا جاتا ہے، اور پاکستان کے اندر انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہو سکا فار سو مینی ریزنز، کہ ایک تو ہم نے جمہوریت کو بطور ادارہ جو ہے وہ چلنے نہیں دیا، اور ڈیموکریٹک ایٹماسفیئر کو ہم نے روٹس نہیں پکڑنے دی۔ تو یہ جو اسٹوڈنٹس یونین ہے، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ کیا ہماری جو تعلیمی ادارے ہیں، جو ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں، ہماری یونیورسٹیز ہیں، ہمارے جو کالجز ہیں، کیا ان میں یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ ایک اس کو ابزارب کر سکیں اس سسٹم کو، اور اس سسٹم کو فلورش کرنے میں اپنا رول پلے کر سکیں؟ تو میں اگر بلیٹنٹ جواب دوں تو مائی آنسر از نو۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس پولیٹیکل اور اس ڈیموکریٹک جو پروسیس ہے اس کو بالکل ہی ختم کر دیں۔ میرا یہ خیال ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ دیکھیں، کوئی بھی نظام جب چلتا ہے تو جس طرح پانی شفاف ہوتا ہے چل چل کے، اسی طرح اس سسٹم میں بہتریاں آتی ہیں۔ ہمارے ہاں اگر ہم 50s کی بات کریں تو شاید اتنا زیادہ سوسائٹی جو ہے وہ اوپن نہیں تھی، سوسائٹی اتنی زیادہ بات نہیں کرتی تھی حکومتی امور میں، اور جو گورننس کے ایشوز ہیں اس میں عام آدمی کا اتنا عمل دخل نہیں تھا۔ ہم نے پاکستان میں پہلے الیکشنز 1970 میں کروائے جو ایڈلٹ فرنچائز بیسڈ الیکشنز تھے۔ انفارچونیٹلی اس کے نتیجے میں پاکستان کا ایک حصہ ہم سے علیحدہ ہو گیا، پاکستان ٹوٹ گیا۔ لیکن اس کے باوجود میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ نظام چلتا رہتا تو جس طرح دنیا کے دیگر ممالک میں یہ اپنے فروٹس لوگوں کو دے رہا ہے، وہ پاکستان میں بھی ہمارے لوگوں کو مل رہے ہوتے۔ دیکھیں، ایک حکومت پاور میں آتی ہے، اس حکومت کی خامیاں عوام کے سامنے آتی ہیں، اور اس خامیوں کے نتیجے میں ان خامیوں کے نتیجے میں جو ہے لوگوں میں اویئرنیس کریٹ ہوتی ہے، اور لوگ یہ دوسری دفعہ اس پولیٹیکل پارٹی کو ووٹ نہیں دیتے، یا کم از کم ان کی ایک ڈیموکریٹک جو ہے
तरबियत होती है। ठीक, तो बिल्कुल ठीक। जो जिस तरह हम जानते हैं कि हमारे मुल्क में हमारे यहाँ कोई पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरी कर जाए तो हम इसे बहुत बड़ा वाकया समझते हैं, एक बहुत बड़ा एक जो है तारीख का एक संग मील हम समझते हैं कि फलां पार्लियामेंट ने अपनी मुद्दत पूरी की है। ठीक, तो जहाँ ये सूरत हाल हो वहाँ पे यकीनन डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन कमजोर होते ठीक। हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक होलिस्टिक अप्रोच है कि पाकिस्तान के अंदर न सिर्फ पार्लियामेंट्स को अपनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए, न सिर्फ जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उसमें इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए, इसी तरह जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें एक इंडिपेंडेंस, लेवल ऑफ इंडिपेंडेंस उनको मिलना चाहिए जिस तरह दुनिया भर में मौजूद है, और वहाँ पे फिर स्टूडेंट्स यूनियन जो है ठीक। उनको बहाल किया जाए और उनको जी, काम करने दिया बिल्कुल जाए। ठीक सर, आपका पॉइंट आ गया। सर मैं आपसे जानना चाहूँगी सप्तेन सर, आपको लगता है कि 7 से 11 जो लोग हैं जो इलेक्टेड होंगे, आपको लगता है वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को चला पाएंगे? क्या हमारा जो स्टूडेंट अफेयर डिपार्टमेंट है वो फेल हो चुका है? 7 से 8 तो नहीं चला पाएंगे, ऑब्वियसली वो हायरार्की नीचे तक जाएगी, उसमें इवन के इनके जो काउंसिल्स हैं या जो फेडरेशंस हैं या विंग्स हैं, ये अपने जो ज़िम्मेदारान हैं अपने इंस्टीट्यूट में, यूनिवर्सिटीज़ में, वो अपॉइंट करेंगे। इनका एक प्रॉपर प्रोसीजर होगा, एक मैकेनिज़्म बनाया जाएगा जिसके तहत ऐसा जिसे कहते हैं क्रेडिबल पर्सन लाया जाएगा जो जिसकी साख इंस्टीट्यूट में अच्छी हो या जिसकी साख ओवरऑल जिसके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा कौन है। डिसाइड करेगा? ये स्टूडेंट यूनियन वाले डिसाइड करेंगे या इंस्टीट्यूट जो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स वाले हैं ये डिसाइड एक करेंगे? मैकेनिज्म इंस्टीट्यूट वाले बनाएंगे और एक मैकेनिज्म हर फेडरेशन वाला अपना बनाएगा, जो अपने मैकेनिज्म के तहत सपोज जिस तरह मैं ISF को डील कर रहा हूँ, तो मैं जब हम अपने यूनिवर्सिटीज़ के हेड्स लगाते हैं या डिवीजन्स के या प्रोविंस के लगाते हैं, तो हम सबसे ज़्यादा रिलायबल, क्रेडिबल पर्सन और जिसे कहते हैं डेडिकेटेड पर्सन चुनते हैं। हम खुद को, हमारा अपना एक मैकेनिज्म है हायरार्की को ऑर्गेनाइज करने का। ये हायरार्की सेट कैसे की जाएगी? उसका मैं वही कोई बता रहा प्रीवियस कोई हूँ, लेट मी एक्सपीरियंस? कंप्लीट, मैं वही बता रहा हूँ कि हम उसमें इंटरव्यूज़ कंडक्ट करते हैं, हम उसमें एक पैनल बनाते हैं, पैनल के तहत सपोज हमने एक इंस्टीट्यूट है, यूनिवर्सिटी है, उसका हमने हेड अपॉइंट करना है, तो उसके लिए हम अप्लीकेशंस उसके लिए हम मांगते हैं कि हमें रिक्वायर्ड हैं या हमने इलेक्शन करवाना है, तो उसके तहत हमारे पास 10 से 12 नाम सपोज आते हैं, तो उसमें हम इंटरव्यूज़ कंडक्ट करते हैं। हम फिर उन इंटरव्यूज़ का एक प्रोसीजर बनाते हैं, सपोज कि इस बंदे का एक्सपीरियंस कैसा है, इसकी एजुकेशन इसकी कैसी है, इसकी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी हैं, इसका इसने आया क्या पहले सोशल काम किया है, तो हमारे पास उसकी प्रॉपर CV आ जाती है। फिर हम उन 10-12 लड़कों में से शॉर्टलिस्ट करते हैं कि ये बाकियों से ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस है, इसको बाकी एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये तो एक फेडरेशन का एक विंग का मैकेनिज्म होगा। इसी तरीके से यूनिवर्सिटी वाले अपना एक सेटअप बनाएंगे कि हम कैसे हर साल या 2 साल बाद इलेक्शन करवाएंगे, और उसमें देखें जैसा इलेक्शंस होते हैं तो पार्टी अपने किसी कैंडिडेट को टिकट देती है, फिर वो इलेक्शन कमीशन के तहत वो इलेक्शन लड़ता है। ये बिल्कुल प्रोसीजर होगा कि जो स्टूडेंट्स फेडरेशंस हैं वो अपना अपना नुमाइंदा यूनिवर्सिटीज़ को देंगे कि हमारा नुमाइंदा ये है, फिर यूनिवर्सिटीज़ उनका प्रॉपर एक इलेक्शन कराएगी, उनमें जो जीतेगा उसके डोमेन दिए जाएंगे, उनको एक ऐसा मैकेनिज्म दिया जाएगा कि इस डोमेन के तहत आप ये एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, इस तरीके से आप सोशल एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, पॉजिटिव एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, ऐसे आप स्टूडेंट को इंगेज कर सकते हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा कि उनको खुली छूट दें, उन पे एक मैकेनिज्म रखा जाए मॉनिटर एंड कंट्रोल का, जिससे वो पॉजिटिव काम तो ज़रूर करें और लोगों में अवेयरनेस लाएं, ग्रूमिंग करें, वो इंस्टीट्यूट की बेहतरी के लिए करें, वो माशरे की बेहतरी के लिए करें। तो इससे ये होगा कि जैसे डॉक्टर साहब ने बात की है कि हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है, ये डेमोक्रेसी सिस्टम जो है वो बहुत वीक है। तो जब इंस्टीट्यूट के ग्रास रूट लेवल तक हमारे पास स्टूडेंट्स होंगे, जो डेडिकेटेड लोग होंगे, जो एनर्जेटिक लोग होंगे, जब वो काम करेंगे तो फिर हमारी जमहूरियत को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इवन के आज़ादी राय पे पूरी दुनिया यकीन रखती है, और जिन ममालिक में, यूरोप इवन के देख लें, आप अमेरिका देख लें, जहाँ आज़ादी राय थी, जहाँ लोगों को हक था, मतलब उनके हक को दबाया नहीं गया था, तो वो ममालिक ज़्यादा जल्दी उन्होंने ग्रोथ की है, तरक्की की है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि हमें जो स्टूडेंट्स पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको अपना मैकेनिज्म बनाना है, और यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ने एक अपना मैकेनिज्म बनाना है। उन्हें दोनों ने मिलकर अपने डोमेन में स्टूडेंट्स को पॉजिटिव तरीके से एक डायरेक्शन देनी है, ताकि वो अच्छा मुल्क की बेहतरी के लिए डिलीवर कर सकें। ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा, ये इंस्टीट्यूट्स में बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ती हैं, जैसे कि हैरेसमेंट का एक केस है, बहुत ज़्यादा आम है। तो इस सारी सिचुएशन में क्या स्टूडेंट्स जो हैं वो अपने बिहाफ पर, जो भी इलेक्टेड यूनियन होगी वो अपने बिहाफ पे डिसीजन ले पाएगी, या उसमें भी यूनिवर्सिटी की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी इन्वॉल्व होगी? डेलिबरेटली डिसीजन लेने की पावर है यूनियन के पास? अच्छा सवाल है। इसमें तो असल जो बात है वो ये है कि ये जो हरासमेंट पे या किसी क्रिमिनल ऑफेंस पे
اگر کوئی پوچھ گچھ کر سکتا ہے یا کوئی اس پہ مطلب اس جس کو اختیار ہے وہ انتظامیہ ہے، وہ ہمارے ادارے ہیں، obviously ادارے موجود ہیں، ان کا کام ہے. بٹ اخلاقی طور پر اسٹوڈنٹس یونین کا کام یہ ہے کہ وہ اویئرنیس اجاگر کریں، اپنے جو ان کی ٹیمز ہیں ان کے تھرو سیمینارز آرگنائز کریں، ایونٹس رکھیں جس میں وہ خواتین کے حقوق کے لیے، ان کی عزت کے لیے کوئی اس طریقے سے ایکٹیویٹیز رکھ لیں، لیکچرز دیں، ان کو موٹیویٹ کریں کہ مطلب ہم لوگوں نے کس طریقے سے اس معاشرے کو لے کے چلنا ہے، ہم نے اپنے کوڈ آف کنڈکٹ ڈیسائیڈ کرنے ہیں. اخلاقی طور پر یہ اسٹوڈنٹس یونینز کا کام ہے. پھر اگر اس پہ اگر ہراسمنٹ کا کوئی کیس آتا ہے تو اس میں اسٹوڈنٹس یونین والے متاثرہ اگر کوئی لڑکی ہے تو اس کے ساتھ کھڑے ہوں، تو اخلاقی طور پر ان کے ساتھ کھڑے ہونا ان کا فرض ہے، اور اس کے ساتھ ان کی کیس کی پیروی کریں. اور ساتھ یہ ہے کہ ایون کہ بہت سی جگہ دیکھا گیا ہے کہ انسٹیٹیوٹس میں اگر جہاں آپ کو ایک پراپر ایک الیکٹڈ باڈی ہوگی یا ایک تنظیم ہوگی، جب وہ اس کے ایک اچھے اور ڈیسنٹ لوگ آئیں گے، پڑھے لکھے لوگ آئیں گے، تو وہ obviously اخلاقی طور پر اپنی یونیورسٹی اور انسٹیٹیوٹ کو بہتر کریں گے. اور اس کی جو آپ کی بات ہے کہ ان کے پنشمنٹ کا یا ان کو جو اختیار ہے وہ تو obviously انتظامیہ کے پاس ہی ہوتا ہے. بٹ یہ ہے کہ ہم دوسرے طریقے سے اس کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں، ہم ان کو اویئرنیس دے سکتے ہیں، اور وہاں جو متاثرہ اب ایون کہ اسلامک میں یا دوسرے تیسرے انسٹیٹیوٹس ہیں، قائد اعظم یونیورسٹی ہو گئے، تو اس میں اس طریقے سے کونسل ڈیلیور نہیں کر پا رہی. ایون یہ ہے کہ یہ انسرٹنٹی کی کیفیت ہے کہ ابھی مطلب کچھ میکینزم بنایا نہیں گیا، آزادی بھی ہے مطلب، اور اوپر اس میں کچھ طرح کا میکینزم بھی نہیں ہے. جب پراپر ایک میکینزم بن جائے گا تو اس میں ہم اچھے طریقے سے کوئی بھی کیس ہوگا اگر وہ غلط ہے تو اس میں اسٹوڈنٹ یونین کونسلز والے جو ہیں وہ متاثرہ لوگوں کے ساتھ، متاثرہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. بہت شکریہ سیکرٹری کوآرڈینیشن آئی ایس ایف پاکستان سے سبطین ستی. اور ناظرین ڈاکٹر عابد عباسی اس وقت پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین اس بل کے تحت ایجوکیشن سسٹم کو بائنڈ کیا گیا ہے کہ ایک کمیٹی بنائی جائے جو ہراسمنٹ کیسز جو جب بھی دیکھے گی اس میں الیکٹڈ جو پرسن ہوں گے اسٹوڈنٹ یونین کی جانب سے، ان میں سے ایک پرسن جو ہوگا وہ اس کی نمائندگی کرے گا اور اس کو جو بھی فیصلہ ہوگا اس کو دیکھے گا. ناظرین 7 سے 11 لوگ جو ہیں اسٹوڈنٹ یونین کی جانب سے جب اسسٹ کریں گے، کیا سوال یہ ہے کہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں اسٹوڈنٹس افیئرز ڈپارٹمنٹ جو ہے کیا وہ اس طرح سے آپریشن لیبل نہیں تھے کہ دوبارہ سے اسٹوڈنٹ یونین کو ایکٹیو کیا گیا ہے، اور اگر کیا گیا ہے کیا ان سے وہ کام لیے جا سکیں گے جو کہ اسٹوڈنٹس کا جو مائنڈ سیٹ ہے اس طرح سے ہو کہ وہ ہمیشہ ویلفیئر میں کام کرے اور وائلنس جو ہے اس کو کریٹ نہ کریں. ہمیشہ جو ہے ان کا جو امیج جو رہا ہے وہ ماضی میں دکھایا تو یہی گیا ہے، پورٹری کیا گیا ہے کہ نیگیٹو ہی رہا ہے کہ وائلنس جو ہے وہ کریٹ ہوتا ہے اسٹوڈنٹس یونین کی جانب سے، اور جو ایجوکیشن ہے اس کا جو سلسلہ ہے وہ کئی دفعہ ڈسٹرب بھی ہوتا ہے. لیکن ہم کوشش یہ کریں گے کہ ہماری حکومت، کیونکہ بہت ساری ہماری ونگز ہیں جیسے کہ آئی ایس ایف جو ہے نمائندگی کرتا ہے پی ٹی آئی کی، اور بھی بہت ساری ونگز ہیں ایجوکیشنل جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی جانب سے جو ان کے ممبر ہوتے ہیں وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں اپنی پارٹیز کو، اور وہ کوشش یہی کرتے ہیں کہ جو بھی جہاں پر انصاف نہ مل رہا ہو اسٹوڈنٹس کو، یہ جہاں پر اسٹوڈنٹس کی بات نہ سنی جا رہی ہو، جو بھی بڑے بڑے مسائل ہیں جو ایڈمن تک نہیں جانے دیے جا رہے ہوتے ان کو سالو کرنے کی کوشش کی جائے. ناظرین یہ عمل جو ہے یہ بہترین رہے گا سندھ کی جانب سے، جو بھی یہ نوٹیفیکیشن ہوا ہے، بل پاس ہوا ہے، باقی صوبوں میں بھی ہو پائے گا. کیا جو اسٹوڈنٹ یونین ہے وہ بحال ہو پائے گی باقی صوبوں میں بھی، یہ دیکھنا باقی ہے. اسی کے ساتھ ناظرین اپنی میزبان مریم خان کو دیجیے اجازت. ایک بار پھر آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی موضوع اور مہمان کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.